अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम लिखेंगे 5 हरफी अल्फाज। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे तो पहले यहाँ समझिए कि नून गुन्ना क्या होता है। 5 हरफी अल्फाज के साथ अलीफ, नून, गाफ और वाव रे इस तरह से लिखना है। ये अंगूर हमने लिखा है। तो अंगूर में ये देखिए कि नून जो है वो साफ जाहिर नहीं होता है, नून क्लियर नहीं है। अलीफ, नून, गाफ, वाव और रे, तो जो नून क्लियर नहीं होता है वो नून नून गुन्ना कहलाता है, यानी उसकी आवाज नाक में ही रहती है, साफ जाहिर नहीं होती है। तो ये है नून गुन्ना। उसके बाद जी अलीफ मीम दोनों लाइन के दरमियान से लिखना है। अलीफ मीम रे वाव, अमरूद दाल साकिन, अमरूद इस तरह से लिखना है। दोनों लाइन के दरमियान में मीम की स्टार्टिंग करनी है और रे जोड़ना है। इस तरह से एक बार फिर देखिए, मीम रे मद वाली शेप जो मैंने आपको सिखा रखी है रे जोड़ने के लिए। मीम जे मज दाल वाव दूर रे साकिन मजदूर। उसके बाद जी बे नून लाइन से ऊपर उठाकर लिखना है। इस तरह से दाल लाइन पर होनी चाहिए और वाव भी लाइन पर होना चाहिए। बंदूक काफ साकिन बंदूक। संदूक दोनों लाइन के दरमियान से थोड़ा सा ऊपर से स्वाद बनाना है, एप्पल की बीज की शेप वाला। नून का शोशा देखिए लाइन से ऊपर ही है, दाल लाइन पर होनी चाहिए। संदूक काफ साकिन संदूक। इसी तरह से अलीफ खे को लाइन के ऊपर से स्टार्ट करेंगे। अखरोट टे साकिन अखरोट। अलीफ इसी की बराबर से फे लेना है, सीन के दो शोशे अफसो वाव बनाना है और सीन साकिन अफसोस। बहुत ही आराम से और ध्यान से हाथ रोक कर लिखिए, इंशाल्लाह आप लिखना सीख जाएंगे। उसके बाद जी परदेस पे रे पर दाल या दे इस तरह से गोलाई लेनी है। या और सीन की कोना नहीं बनाना है जो मैंने सिखा रखा है। परदेस पे रे पर हे का शोशा या का शोशा और जे बनाना है, मद वाली शेप के साथ रे और जे जोड़ते हैं। परहेज। इफ सीन दोनों लाइन के दरमियान से बे का शोशा लाइन पर लाते हुए अलीफ जोड़ना है। असबा और बे साकिन असबाब। असबाब के मीनिंग होते हैं सामान के। बे अलीफ बा जे अलीफ जा बाजार रे साकिन बाजार। यहाँ पर देखिए अलीफ मैंने जे से ऊपर उठाकर लिखा है, आपको भी इसी तरह से लिखना है। बे रे बर सीन अलीफ सा बरसात ते साकिन बरसात। उसके बाद आता है तलवार ते लाम तल वाव अलीफ वाह। यहाँ भी अलीफ वाव से ऊपर है और ऐसे ही आपको लिखना है, नीचे तक लाइन के नहीं लाना होता है। यहाँ मैदान में भी देखिए अलीफ इस तरह से लाइन से उठाकर ऊपर ही लिखना है अलीफ। मैदान है या वाव अलीफ, यहाँ भी अलीफ पर ध्यान दीजिए, मैंने कितना ऊपर उठा रखा है, वाव से रे से दाल से। उसके बाद इंसान दोनों लाइन के दरमियान से अलीफ और नून दोनों बराबर लिखने हैं इस तरह से, और सीन के शोशे लाइन से ऊपर ही रखने हैं। अलीफ काफ और अलीफ बराबर, फिर अलीफ रे से ऊपर लाइन से ऊपर उठाकर अलीफ बनाना है। इकरार रे साकिन इकरार। अलीफ नून इन काफ अलीफ का इनकार रे साकिन इनकार। तो कहने का मतलब ये है कि लाइन से ऊपर ही उठाकर बनाएं। जो भी हर्फ मैंने लाइन से ऊपर उठाकर बना रखे हैं। दीवार में भी अलीफ पर ध्यान दीजिए। नुकसान नून के बाद मैंने काफ बनाया और काफ को देखिए मैंने कितना आगे तक लेकर आई हूँ, क्योंकि मुझे इसमें स्वाद जोड़ना है। और स्वाद जब किसी भी हर्फ में हम जोड़ते हैं तो उसको थोड़ा सा बड़ा ही बनाना होता है, ताकि स्वाद का जो सर है वो आसानी से बन जाए। नुकसान भे लाम अलीफ भला हमजा या ई भलाई इस तरह से। इसी तरह से लिखना है आपको कलाई काफ लाम अलीफ ला कला हमजा या ई कलाई। उसके बाद बे रे और अलीफ। अलीफ देखिए मैं हमेशा इस तरह से लगाती हूँ, लाइन से नहीं टिकाना होता है अलीफ बिल्कुल भी। बड़ा हमजा या ई बड़ाई। दाल है अलीफ हा दहा हमजा या ई दहाई।
سین لائن سے اوپر اٹھاتے ہوئے پے لائن پر بنا کر الف جوڑنا ہے، سپاہ ہے یا ہی، سپاہی۔ اس کے بعد ٹے، واؤ، ٹو، کاف، پھر رے، اس طرح سے مد والی شیپ دیتے ہوئے ہی جوڑنا ہے ہمیشہ، رے، زے، ڑے، جو بھی کچھ ہم جوڑتے ہیں۔ نون واؤ نو، کاف رے کر، نوکر، چھوٹی یا لگائی تو یہ بنا نوکری۔ اسی طرح بے، سین، واؤ، بسو، لام اور ہے، بسولا، لیکن اس ہے کو اگر ہم چھوٹی یا بنا دیتے ہیں نیچے تو یہ ہو جائے گا بسولی۔ اسی طرح کاف بنانا ہے اس طرح سے، پھر دو چشمی ہا جوڑنی ہے، اس میں سیدھا الف لے جانا ہے، دال کی ہلکی سی گولائی دیتے ہوئے واؤ بنانا ہے، کھلو، نون الف نا، کھلونا۔ تو دیکھیے کتنے آسانی سے سارے ہی حرف لکھے جاتے ہیں اگر آپ تھوڑا سا دھیان دے کر لکھیں۔ کٹو، رے الف را، کٹورا۔ بے، نون الف نا لائن سے اوپر ہی اٹھانا ہے جیسے بتاتی آ رہی ہوں، واؤٹے وٹ، بناوٹ۔ سین، ترچھی لائن، پھر سیدھی لائن، اس کے بعد 7 کی شیپ دیتے ہوئے جیم الف جا، یہ ہوا سجا۔ اس کے بعد واؤٹے وٹ لگاتے ہیں تو یہ ہو جائے گا سجاوٹ۔ اس کے بعد جی آتا ہے سین، دو شوشے، پھر ترچھی لائن، پھر میم جوڑنا ہے، پھر نون کا شوشہ، اس طرح سے ترچھا لاتے لاتے ہمیں لائن پر ہی اینڈ کرنا ہوتا ہے۔ سین، میم، نون، سمن، دال رے در، سمندر۔ برہمن، بے، رے، ہے کا شوشہ، میم کا شوشہ اور نون، برہمن۔ کاف، نون الف نا، کنا، رے ہے راہ، کنارہ۔ تو آج کے 5 حرفی الفاظ میں صرف اتنا ہی، امید کرتی ہوں کہ آپ کو سمجھ میں ضرور آیا ہوگا۔ آپ اس کو اسی طرح سے لکھیے اور خوب مشق کیجیے۔ تو اس کے بعد اس کے نیچے والا جو سبق ہے اسے پڑھ لیتے ہیں ایک بار۔ میم یا میٹھ ہے الف ٹھا، میٹھا۔ انگور، انگور میں نے آپ کو اوپر بتا دیا ہے کہ انگور میں نون غنہ ہے، میٹھا انگور۔ اس کے بعد ہے چے، واؤ چوڑے الف پڑا، چوڑا۔ میدان، میم یا میں، دال الف دا، میدان، نون ساکن، میدان، چوڑا میدان۔ بہادر، سپاہی، بے ہے الف ہا، بہا، دال رے در، بہادر، سپاہی۔ اونچی، الف واؤ اون، نون غنہ چے یا چی، اونچی۔ یہاں بھی نون دیکھیے نون غنہ ہو رہا ہے، کلیئر ظاہر نہیں ہے تو یہ بھی نون غنہ ہی ہوتا ہے۔ اونچی، دال یا دی، واو الف وا، دیوار، رے ساکن، اونچی دیوار۔ سمندر، سین، میم، نون، دال، سمندر کا طوفان۔ نقصان کا افسوس، برہمن کا صندوق، میدان کا کنارہ۔ بہادر سپاہی تلوار اور بندوق لے کر میدان میں گیا، اس بیمار نے پرہیز نہ کرنے سے بڑا نقصان اٹھایا۔ تو ان کی بھی پریکٹس کریے اسی طرح سے۔